माविया के यहाँ शराब की खरीद फरोख्त होती, माविया के यहाँ सूट जायज था, माविया के यहाँ रेशम के कपड़े पहने जाते थे, माविया के यहाँ सहाबा की गर्दनें काटी जाती थी, माविया के यहाँ हजरत अली को गाली दी जाती थी, हजरत फातिमा जो खवातीन जन्नत की सरदार है उनको गाली बकी जाती थी, हुसैन और हसन को कत्ल करवाया और धमकियां दी और उनको गालियों से नवाजा जाता था। वो घर था जहाँ ये होता था। और मैं बहुत तफसील से बता चुका हूँ कि जिस वक्त हजरत हुसैन का सर और दीगर अफराद का सर यजीद के दरबार में लाया गया तो फख्र से फख्र के साथ यशार पड़ रहा था कि काश के मेरे अबाजदाद जिनको बदर में काट के फेंका था अली ने, काश के आज होते और खुश होते कि मैंने मोहम्मद के खानदान से बदला ले लिया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। امیر المؤمنین امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ورضا، حسن کے امیر، حسین کے امیر، اہل بیت کے امیر، صحابہ کے امیر، جن کو امیر المؤمنین صرف صحابہ نے نہیں مانا، اہل بیت نے بھی مانا، جن کے ہاتھ میں ہاتھ صرف صحابہ نے نہیں دیا، اہل بیت نے بھی دیا، جن کو امیر المؤمنین امیر حسن نے خلافت عطا کی، صلح کی، اور پھر ساری زندگی اس صلح پر قائم رہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہزادے، آپ کی آنگن کے پھول اور خوشبو، حسین رضی اللہ عنہ ساری عمر کی صلح پہ قائم، وہ امیر معاویہ جس کو بالاتفاق صحابہ اہل بیت نے اپنا امیر المومنین مانا، وہ ان تمام تر الزامات سے بری ہیں۔ سلمان ندوی رافضی کی ان بکواسات میں سے یہ کوئی ایک بات بھی صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں کر سکتا، قیامت تک اس کو ٹائم ہے۔